LT ग्रेड, GIC लेक्चरर, UP TGT और उर्दू के सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात के लिए अहम हमारी कंप्लीट क्रैश कोर्स की क्लास नंबर 76 में आज हम मकतूब निगारी के बारे में पढ़ेंगे। उर्दू के जो मशहूर मकतूब निगार हैं, खतूत निगार हैं, उनके खतूत कौन कौन से हैं, मजमूए कौन कौन से हैं, ये बताएंगे। और ख़ुसूसी तौर से मिर्ज़ा गालिब की खतूत निगारी और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की खतूत निगारी के बारे में तफसील से जानेंगे। तो आप हमारी इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हैदरी स्टडी पॉइंट को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आखिर में 10 इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस भी हल कराए जाएंगे। ये सवाल हम हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी क्विज़ कराएंगे, तो आप लोग यहाँ पे अगर देखे रहेंगे तभी उस क्विज़ में 100% करेक्ट आंसर दे पाएंगे। तो चलिए, मकतूब निगारी का आगाज़ उर्दू में कैसे हुआ। तो फ़ारसी के तवस्सुल से, फ़ारसी असनाफ़ अदब की तक़लीद से उर्दू में मकतूब निगारी का आगाज़ हुआ। प्रोफेसर उन्वान चिश्ती के मुताबिक उर्दू का जो पहला दस्तयाब ख़त है वो 6 दिसंबर 1822 ईस्वी का है, जिसके कातिब कौन हैं? हस्सामुल मुल्क बहादुर हैं। हस्सामुल मुल्क बहादुर ने सबसे पहले 6 दिसंबर 1822 को ख़त लिखा, जो कि दस्तयाब हुआ है। ये तहकीक किसकी है? उन्वान चिश्ती की है। बाज़ लोगों ने रजब अली बेग सरूर को और बाज़ लोगों ने गुलाम गौस बेखबर को उर्दू का पहला मकतूब निगार माना है। रजब अली बेग सरूर के खतूत का मजमूआ क्या है? इंशाए सुरूर है। अगर बाकायदा तौर पे उर्दू के पहले खतूत निगार कौन है ये पूछा जाए तो आपका जवाब क्या होगा? तो मिर्ज़ा गालिब ने उर्दू में खतूत निगारी को अदबी मकाम अता किया। तो अदबी मकाम खतूत निगारी को किसने अता किया? मिर्ज़ा गालिब ने। तो इस तरह से बाकायदा तौर पर उर्दू के पहले खतूत निगार मिर्ज़ा गालिब हो गए। गालिब से पहले भी उर्दू में खतूत लिखने का रिवाज था, लेकिन उन खतूत को अदबी हैसियत हासिल नहीं थी। खतूत निगारी को अदबी मकाम किसने अता किया? मिर्ज़ा गालिब ने। अब मिर्ज़ा गालिब ने चूँकि इस सिन्फ़ को अदबी मकाम हासिल किया, तो ज़रूर इन्होंने बहुत सारे खतूत लिखे होंगे और उम्दा खतूत लिखे होंगे। तो लगभग 900 खतूत मिर्ज़ा गालिब के हैं। ठीक है, अब इनके खतूत के मजमूओं की बात करते हैं। तो गालिब के खतूत का पहला मजमूआ है ऊद हिंदी। ऊद हिंदी उनकी ज़िंदगी में ही मतबा मुजतबाई मेरठ से 1868 ईस्वी में शाये हुआ था। जो कोई भी खतूत निगारी पढ़ाएगा बस ये बता देगा कि ऊद हिंदी उर्दू मोहल्ला खतूत के मजमूए गालिब के हैं, आगे बढ़ जाएगा। लेकिन मैं तफसील से पढ़ा रहा हूँ, गौर से सुनिए। इनका जो पहला खतूत का मजमूआ है ऊद हिंदी है, कहाँ से शाये हुआ? मतबा मुजतबाई मेरठ से। कब शाये हुआ? 1868 ईस्वी में। गालिब के खतूत का जो दूसरा मजमूआ है वह उर्दूए मुअल्ला। उर्दूए मुअल्ला की इशाअत कहाँ से हुई? अकमलुल मताबे दिल्ली से हुई। कब हुई? 6 मार्च 1869 ईस्वी को, गालिब की वफ़ात के 19 दिन बाद। अब गालिब की वफ़ात कब हुई ये आप लोग कमेंट में बताओ। ठीक है, अब गालिब के तीसरे खतूत के मजमूए का नाम है मकातीब गालिब। अब ये गालिब ने नहीं बल्कि किसी और ने मुरत्तब करके शाये करा है। किसने? तो गालिब के खतूत का मजमूआ मकातीब गालिब के नाम से इम्तियाज़ अली अरशी ने तहकीक व तदवीन के जदीद उसूलों की रोशनी में मुरत्तब किया और 1937 ईस्वी में मतबा कय्यमा मुंबई से शाये कराया। तो पूछा जाता है कि खतूत गालिब को जदीद उसूलों की रोशनी में तहकीक व तदवीन के जदीद उसूलों की रोशनी में किसने मुरत्तब किया? इम्तियाज़ अली ख़ान अरशी ने
1937 ईस्वी में। दीवान गालिब को इन्होंने अरशी ने मुरत्तब किया और उसकी खसूसियत यह है कि इन्होंने ज़मानी तरतीब के एतबार से दीवान गालिब को भी मुरत्तब किया था। तो इसलिए अरशी जो हैं वो माहिर गालिबियात के तौर पर जाने जाते हैं। ठीक है, इम्तियाज़ अली अरशी ऐसे मुहक्किक हैं जो माहिर गालिबियात हैं। तो मकातिब गालिब इन्होंने 1937 ईस्वी में शाये कराया। उसके बाद खतूत गालिब के उन्वान से मौलवी महेश प्रसाद ने गालिब के खतूत का चौथा मजमूआ मुरत्तब किया और हिंदुस्तानी एकेडमी इलाहाबाद से 1941 ईस्वी में, कब 1941 ईस्वी में खतूत गालिब के उन्वान से मौलवी महेश प्रसाद ने गालिब के खतूत को शाये कराया। कहाँ से? हिंदुस्तानी एकेडमी इलाहाबाद से। उसके बाद नादिरात गालिब के नाम से आफाक हुसैन आफाक ने इदारे नादिरात कराची से 1949 में इनके खतूत के मजमूए को शाये कराया। उसके बाद गुलाम रसूल मेहर ने खतूत गालिब के नाम से 2 जिल्दों में 1951 ईस्वी में किताब मंजिल लाहौर से गालिब के खतूत शाये कराए। उसके बाद खतूत गालिब के ही नाम से 7वीं बार गालिब के खतूत का 7वां मजमूआ खतूत गालिब के ही नाम से मालिक राम ने मुरत्तब किया। मालिक राम ने गुबारे खातिर जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के खतूत का मजमूआ है उसको भी मुरत्तब किया। आगे हम तफसील से बताएंगे। तो खतूत गालिब जो 7वां इनका गालिब के खतूत का मजमूआ है, खतूत गालिब के उन्वान से मालिक राम ने कब मुरत्तब किया? 1962 ईस्वी में और अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद से इसको शाये कराया। 8वां और अब तक का सबसे जामे और आखिरी खतूत का जो गालिब का मजमूआ है उसका नाम है गालिब के खतूत। अब ये गालिब के खतूत जो हैं इसको किसने मुरत्तब किया? खलीक अंजुम ने मुरत्तब किया। ठीक है, गालिब इंस्टीट्यूट नई दिल्ली से इसको शाये कराया। ठीक है, अब 5 जिल्दें थी, अब अलग अलग जिल्दें अलग अलग वक्त में शाये कराई गई। ठीक है, कहीं कहीं 4 जिल्दें लिखा है तो वो पुरानी जानकारी है। ठीक है, सन 2000 ईस्वी में 5वीं जिल्द भी इस किताब की यानी गालिब के खतूत मुरत्तबा खलीक अंजुम की आ चुकी है। तो इसलिए 5 जिल्द गालिब के खतूत मुरत्तबा खलीक अंजुम की है, ये याद रखिएगा। ठीक है, बहुत जगहों पे 4 जिल्द लिखा हुआ है लेकिन वो पुरानी जानकारी है, अपडेटेड रही है। तो मुरत्तबा खलीक अंजुम गालिब के खतूत गालिब इंस्टीट्यूट नई दिल्ली से शाये कराए गए 5 जिल्दों पर ये मुश्तमिल हैं। पहली जिल्द 1984 में, दूसरी 1985 में, तीसरी 1987 में, चौथी 1993 में और 5वीं जिल्द सन 2000 ईस्वी में मंजर आम पर आई। अब गालिब के खतूत कितने हैं? तो मैंने बताया था आपको लगभग 900 इनके खतूत हैं। काजिम अली जवां के मुताबिक दस्तयाब खतूत गालिब की तादाद 1873 है। 1873 यानी 900 में कितने? 27 ही तो कम हैं। बहुत खतूत ऐसे होंगे जो अभी तक दस्तयाब नहीं हुए या फिर अब दस्तयाब हो गए हों। तो लगभग 900 खतूत आप याद रखिएगा। एक इम्तिहान में आ भी चुका है कि गालिब के खतूत की तादाद कितनी है और ऑप्शन में 900 था, उसको सही माना था। ठीक है, तो इसलिए मैं 900 बता रहा हूँ। तो काजिम अली जमा के मुताबिक खतूत की तादाद 1873 है। 1873 हो सकता है भूल जाएं आप, तो 900 याद रखिएगा। ठीक है, और मकतूब इलैहिम मतलब जिनके नाम खतूत लिखे गए उनकी तादाद कितनी है? 90 है। खलीक अंजुम ने 5 जिल्दों में गालिब के खतूत को क्या किया था? मुरत्तब किया था। तो इनकी भी तो राय ले लीजिए। इनके मुताबिक गालिब के खतूत की तादाद 886 है। खलीक अंजुम के मुताबिक गालिब के खतूत की तादाद 886 है और मकतूब इलैहिम की तादाद
کتنی ہے؟ 92 ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے زیادہ خط مرزا غالب نے کس کے نام لکھے؟ تو منشی ہرگوپال تفتہ، ٹھیک ہے۔ تفتہ تخلص سے ہرگوپال نام ہے، تو مرزا تفتہ کے نام سب سے زیادہ غالب نے خطوط لکھے، کتنے؟ 123 خط مرزا تفتہ کے نام غالب نے لکھے تھے۔ غالب نے اپنی خطوط نگاری کے بارے میں کہا کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا کہ مراسلہ کو مکالمہ بنا دیا، ہزاروں کوس بزبان قلم باتیں کیا کرو، ہجر میں وصال کے مزے لیا کرو۔ تو یہ جو قول ہے کس کا ہے؟ اس طرح سے سوال آ چکا ہے، تو یہ قول خود مرزا غالب کا ہے۔ مرزا غالب نے اپنے خطوط نگاری کے متعلق ایک خط میں، اب وہ خط کس کے نام کا تھا؟ خط تھا مرزا حاتم علی مہر کے نام۔ مرزا حاتم علی مہر کے نام ایک خط کو لکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں نے وہ انداز تحریر ایجاد کیا ہے کہ مراسلے کو مکالمہ بنا دیا۔ تو اس طرح سے سوال اگر پوچھے کہ کس نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا، تو غالب نے، اور اس طرح سے پوچھے کہ میں نے مراسلے کو مکالمہ بنا دیا، یہ کس کا قول ہے؟ تو مرزا غالب کا قول ہے، ٹھیک ہے۔ غالب کی خطوط نگاری سے متعلق ایک اور قول ہے کہ خاکم بدہن، اگر دیوان غالب نہ ہوتا اور صرف غالب کی خطوط ہوتے تب بھی غالب غالب ہی ہوتے، یہ کس کا قول ہے؟ آپ کمنٹ میں بتائیں گے۔ غالب اپنے خطوط میں لمبے چوڑے القاب نہیں استعمال کرتے تھے، مختصر الفاظ استعمال کرتے تھے، جیسے بھائی، برخوردار، ٹھیک ہے، میری جان، جان غالب، صاحب، مہاراج، بندہ پرور، کیوں صاحب، قبلہ و کعبہ، اس طرح سے مختصر لفظ سے، مختصر لقب سے وہ اپنی بات کو شروع کرتے تھے۔ کیوں صاحب، روٹھے ہی رہو گے یا منو گے بھی، اس طرح سے لکھتے تھے خط، ٹھیک ہے۔ ایسا نہیں کہ بخدمت اقدس عالی جناب حجت الاسلام والمسلمین فلاں ابن فلاں، اس طرح سے نہیں، بس کہتے تھے برخوردار، بھائی، صاحب، مہاراج، جان، جان غالب، اس طرح سے لکھتے تھے اور خود خط شروع کر دیتے تھے۔ وہ خود کہتے ہیں کہ میں مکتوب الہ کو آواز دیتا ہوں اور کام کی بات شروع کر دیتا ہوں۔ تو چلیے اب حالی کی بات کرتے ہیں۔ حالی کے خطوط کو مکاتب حالی کے نام سے اسماعیل میرٹھی نے مرتب کیا تھا۔ کب مرتب کیا تھا؟ اس کے لیے میں نے سوال بنایا ہے، ٹھیک ہے، تو اس سوال میں جواب دوں گا، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جو کچھ ہم تھیوری میں پڑھاتے ہیں جب وہی سوال دے دیتے ہیں تو آپ لوگ کہتے ہیں بھائی ریپیٹ ہو رہا ہے، تو اس لیے میں نے کیا کہ جو کچھ میں نے چیزیں جان بوجھ کے کچھ چھوڑ دیں تاکہ ان چیزوں کو سوال میں MCQs کے طور پہ آپ لوگوں سے پوچھوں۔ کچھ چیزیں ریپیٹ بھی ہوں گی لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہیں جو ریپیٹ نہیں ہوں گی، تو اس لیے سوالات کی اہمیت بہت ہے۔ آخر میں سوالات ہوں گے اور انہی سوالات کو ہم ٹیلی گرام پہ بھی کوئز کرائیں گے، ٹھیک ہے۔ چلو، تو مکاتب شبلی کس نے مرتب کیا؟ سلیمان ندوی نے، ٹھیک ہے۔ حالی کے خطوط کو مکاتب حالی کے نام سے اسماعیل میرٹھی نے اور مکاتب شبلی کو سلیمان ندوی نے 2 جلدوں میں مرتب کیا۔ مہدی افادی کے خطوط کا مجموعہ مکاتب مہدی، اس کے علاوہ صحیفہ محبت، یہ بھی مہدی افادی کے خطوط کا مجموعہ ہے جو انہوں نے اپنی بیگم کے نام لکھے۔ ان خطوط کو محمود الہی نے مرتب کیا۔ نقوش زندہ، یہ رضیہ سجاد کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ کاروان خیال، نقش آزاد، مکاتب ابوالکلام، تبرکات آزاد اور غبار خاطر، یہ سارے خطوط کے مجموعے مولانا ابوالکلام آزاد کے ہیں۔ اب خطوط نگاری میں ان کا نام اہمیت کا حامل ہے، اس لیے ان سے متعلق کچھ اہم باتیں میں بتا دیتا ہوں۔ غبار خاطر مولانا ابوالکلام آزاد کے 24 خطوط کا مجموعہ ہے۔ کتنے خطوط ہیں؟ 2 درجن، یعنی 24 خطوط ہیں۔ اب یہ کہاں سے لکھے گئے؟ قلعہ احمد نگر کی جیل سے یہ خطوط لکھے گئے۔ کب سے کب تک لکھے گئے؟ تو 9 اگست 1942 سے 15 جون 1945 تک۔ کس کے نام لکھے گئے؟ مکتوب الہ کون ہیں؟ تو حبیب الرحمن خان شیروانی کے نام لکھے گئے۔ یہ نجی خطوط تھے، پرائیویٹ خط تھے، شائع ہونے کی غرض سے نہیں لکھے گئے تھے، لیکن بعد میں اس کو شائع کرایا گیا، ٹھیک ہے، بعد میں کتابی صورت میں، کتابی شکل میں اس کو
شائع کرایا گیا۔ پہلی مرتبہ اس کو کس نے مرتب کیا؟ تو محمد اجمل خان نے غبار خاطر کو پہلی مرتبہ مرتب کیا 1946 عیسوی میں، اور غبار خاطر کو مالک رام نے بھی مرتب کیا 1947 عیسوی میں، اور غبار خاطر کے خطوط کو مولانا ابوالکلام آزاد نے پنج کے خطوط کہا ہے۔ جب مولانا ابوالکلام آزاد حبیب الرحمن خان شیروانی کو خط لکھتے تھے تو کیسے خط شروع کرتے تھے؟ لکھتے تھے صدیق مکرم، یعنی پیارے دوست، تعظیم صاحب تعظیم دوست۔ صدیق مطلب ہوتا ہے دوست، یہ صدیق نہیں ہے صدیق ہے۔ چلو، ابوالکلام آزاد، یہ ابوالکلام آزاد لکھا ہوا ہے، مس پرنٹ ہے۔ ابوالکلام آزاد نے غبار خاطر کے خطوط میں 5ویں صلیبی جنگ کا بھی تفصیل سے جائزہ لیا ہے۔ کچھ عنوانات غبار خاطر میں جو ہیں وہ پوچھے جاتے ہیں، جیسے حکایت بادۂ تریاک، حکایت زاگ و بلبل، چڑیا چڑیے کی کہانی، اور داستان بے ستون و کوہکن۔ یہ سب عنوانات اہم ہیں جو کہ غبار خاطر میں شامل ہیں۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے غبار خاطر میں سب سے زیادہ اشعار کس شاعر کے استعمال کیے ہیں؟ تو غالب کے اشعار سب سے زیادہ استعمال کیے ہیں۔ فراق کے خطوط کا مجموعہ ہے من آنم۔ من آنم یہ محمد طفیل کے نام لکھے گئے خطوط ہیں۔ سعادت حسن منٹو نے جو اپنا خط لکھا اس کا عنوان کیا ہے؟ منٹو کے خط ندیم کے نام، ٹھیک ہے۔ صلیب میرے دریچے میں، یہ کس کے خطوط کے مجموعے ہیں؟ تو فیض احمد فیض کے۔ زیر لب، یہ کیا ہے؟ صفیہ اختر کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ تو ہم نے خطوط نگاری سے متعلق سبھی اہم باتیں بتا دیں۔ اب ہم آتے ہیں سوالات پہ۔ پہلا سوال کہ غالب نے خطوط لکھتے وقت روایتی طور پر کس چیز کو ترک کر دیا؟ فارسی میں خط لکھنا، اس کو نہیں، شگفتہ انداز بیان، یا پھر روایتی تکلف اور آداب و القاب کو، یا پھر ذاتی کوائف کو۔ تو وہ خط شروع کرتے تھے تو ڈائریکٹ کہتے تھے کیوں بھائی، برخوردار، صاحب، جان، جان غالب، مہاراج، تو اس طرح سے کہتے تھے۔ انہوں نے روایتی تکلف اور لمبے لمبے القاب اور آداب کو ترک کر دیا تھا۔ غالب کے خطوط کی کلیات کو کس نے مرتب کر کے 5 جلدوں میں شائع کرایا؟ دیکھو، غالب کے خطوط کو بہت سارے لوگوں نے شائع کرایا، میں نے آپ کو سلسلہ وار طریقے سے 7-8 لوگوں کے نام بتائے۔ اب میں یہاں پہ آپ لوگوں سے پوچھ رہا ہوں کہ کس نے ان کے کلیات کو 5 جلدوں میں شائع کرایا؟ تو وہ ہیں خلیق انجم، اور اس کا عنوان انہوں نے کیا رکھا؟ غالب کے خطوط، یہ عنوان ہے، ٹھیک ہے۔ کتنی جلدوں میں ہے؟ 5 جلدوں میں ہے، ٹھیک ہے۔ خلیق انجم آپشن جیم درست ہوگا۔ ڈپٹی نذیر احمد کے خطوط کا مجموعہ کس نام سے شائع ہوا؟ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ کچھ چیزیں میں نے بچا لی ہیں۔ میں نے یہ بھی آپ کو خطوط والی جو تھیوری کی کلاس تھی اس میں نہیں بتایا تھا کہ نذیر احمد کے خطوط کا مجموعہ کا کیا نام ہے۔ تو موعظہ حسنہ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ موعظہ حسنہ ڈپٹی نذیر احمد کے خطوط کا مجموعہ ہے۔ مکتوبات آزاد، جیسا کہ نام سے ہی پتہ چل رہا ہے محمد حسین آزاد کے یہ خطوط کا مجموعہ ہے۔ کس سن میں یہ شائع ہوا یہ پوچھا جا رہا ہے۔ تو یہ سن 1907 عیسوی میں شائع ہوا۔ دیکھو، مکتوبات آزاد، یہ ابوالکلام آزاد پر مت جائیے گا، محمد حسین آزاد کی یہ خطوط کا مجموعہ 1907 میں یہ شائع ہوا تھا۔ مکتوبات حالی کب اور کتنی جلدوں میں شائع ہوا؟ تو مکتوبات حالی یہ 1925 عیسوی میں 2 جلدوں میں شائع ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ تو آپشن بی درست ہوگا۔ علامہ اقبال کے خطوط کے بارے میں نے نہیں بتایا تھا نا، لیکن میں نے سوال ڈالا ہے کہ علامہ اقبال کے خطوط کی کلیات مکاتیب اقبال کو 4 جلدوں میں کس نے مرتب کیا؟ تو سید مظفر حسین برنی نے۔ آپشن جیم صحیح ہوگا۔ مولانا ابوالکلام آزاد نے احمد نگر کی جیل میں قید کے دوران کون سا
मजमूए खतूत लिखा। तो कारवान ख़याल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का है, लेकिन जेल में रह के नहीं लिखा। मकतूबात आज़ाद और मौज़े हसना, तो ये दोनों, मौज़े हसना तो नज़ीर अहमद का है, और गुबार ख़ातिर जो है ना, ये इन्होंने किला अहमद नगर की जेल से लिखा हबीबुर्रहमान खां शिरवानी के नाम। गुबार ख़ातिर के खतूत किसके नाम लिखे गए? तो ये ऐसे सवालात हैं जो कि हर बार रिपीट होते हैं, तो इसलिए मैंने भी 2 बार बता दिया ताकि आप लोगों को याद रहे अगर ये सवाल आ जाए तो। हबीबुर्रहमान खां शिरवानी के नाम लिखे गए खतूत हैं गुबार ख़ातिर के। सलीब मेरे दरीचे में की नौइयत क्या है? तो ये खतूत हैं। किसके खतूत हैं? फैज़ अहमद फैज़ के। चलो आखिरी सवाल है, इसका जवाब आप लोग देंगे, और बाकी इन सवालों को हम हमारे टेलीग्राम पे भी क्विज़ के तौर पे डाल देंगे, वहाँ पे जाके आप प्रैक्टिस करिएगा, और मुझे उम्मीद है कि 10 में से 10 नंबर आप सभी लोग स्कोर करके ज़रूर देंगे। ठीक है ना? सभी लोग उस क्विज़ में पार्टिसिपेट करना, ठीक है, और अपना स्कोर बताना। चलो ख़त्म करते हैं क्लास को, मिलते हैं इंशाल्लाह अगली क्लास में। थैंक यू वेरी मच।